अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हमने कल से एक प्रोग्राम शुरू किया हुआ है, अंतखाबे सुखन। लोगों ने बहुत पसंद किया, बड़े फीडबैक मिल रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि ये तो बहुत अच्छा प्रोग्राम है, क्योंकि हम इसमें नामवर शोरा और गुमनाम शोरा का जिक्र करेंगे और उनसे उनका कलाम सुनेंगे। तो देखें, इसी प्रोग्राम की वजह से हमें एक और शायर मिल गए हैं। वो शायर मिले हैं हमें कश्मीर हिंदुस्तान से। तो मुझे बड़ी खुशी हुई है कि उनका अपना यूट्यूब चैनल भी है। तो हम उनसे उनका कलाम सुनेंगे और उनसे मज़े मज़े की बातें करेंगे। ताहिर तनवीर के नाम से वो पहचाने जाते हैं। और मैं चलता हूं उनके पास और सलाम दुआ के बाद उनका कलाम भी सुनेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त प्रोग्राम है नाजरीन, इस प्रोग्राम को पूरा सुनिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। हाँ जी, ठीक ठाक हैं, आप बताएं। जी अल्लाह के फजल से ठीक ठाक हूँ, खैरियत है। अच्छा, कैसा है मौसम कश्मीर आजकल? कहाँ है आप, कश्मीर में या किसी और गर्म इलाके में? जी आजकल मैं गुजरात में हूँ, गर्म इलाके में। अच्छा, तो कैसा टेम्परेचर है आपके इलाके का इस वक्त गुजरात में? गुजरात में गर्मी है लेकिन उतनी ज्यादा गर्मी नहीं है, थोड़ी बहुत गर्मी है। तो लेकिन जब कश्मीर में आजकल भी ठंड है या माइनस टेम्परेचर है या प्लस में आ गया है? जी, जम्मू कश्मीर में भी आजकल बारिशें हो रही हैं और ठंडा मौसम है, गर्मी नहीं है। अच्छा, तो कैसा क्योंकि बादल कश्मीर की अभी बातें हो रही हैं, कश्मीर जन्नत नज़ीर बेनज़ीर। बताइएगा कि कश्मीर का मौसम नॉर्मल कैसा होता है, कब से कब ठंड होती है, कब गर्मी सर्दी होती है? जी नवंबर दिसंबर और जनवरी फरवरी ये 4 महीने में ठंड होती है। अच्छा। तो बाकी मौसम जो है गर्मी नहीं होती है ज्यादा, तकरीबन ठंडा मौसम रहता है, बारिशें होती हैं। तो कहते हैं कि जिसने कश्मीर नहीं देखा वो समझे कि उसने कुछ नहीं देखा। तो कैसा है आपका इलाका? क्योंकि आप तो देख देख के तंग आ गए होंगे कि बर्फबारी, हर तरफ सीनरी सीनरी, सब्ज ही सब्ज। तो आप तो कहते होंगे कि हम किसी ऐसे इलाके में चले जाएं जहाँ ज्यादा ग्रीनरी ना हो। क्या सोचते होंगे आप? ये सर्दी भी इंसान की सेहत के लिए ज़रूरी है। और अच्छा। जब बहार आती है, बहार का भी अपना एक नज़ारा होता है। उसके बाद फ्रूट्स का जो अपने अपने मौसम में अलग अलग फल होते हैं, ठीक। हरियाली होती है, बहुत अच्छा मौसम है, सारे मौसम अच्छे हैं। तो कश्मीरी कौम माशाल्लाह बड़ी मेहनत कश है, चाहे वो पाकिस्तानी कश्मीरी हो या हिंदुस्तान के कश्मीरी हो। वो कश्मीरी कहलाते हैं जहाँ भी चले जाए दुनिया में, बड़ी मेहनत कश कौम है। तो इसमें क्या मेहनत का राज क्या है इसमें, जफाकशी? क्योंकि कश्मीरी ऐसे इलाके में रहते हैं कि जहाँ पर उतना डेवलपमेंट नहीं था हिंदुस्तान के मुकाबले में, तो वो शुरू से ही बहुत उन्हें अपने ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए मेहनत करनी पड़ती थी। ठीक। और मेहनती लोग हैं, उन्होंने जो ऐसे बड़े बड़े बागात लगाए हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया है, अपनी ज़िंदगी को बदल दिया है। और जो तंगदस्ती, गुर्बत या अफलास था, उसको अच्छे रंग में उन्होंने अपने दूर कर दिया है। अब रोजगार हो गए हैं। ठीक। तो क्योंकि नई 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 आज़ादी हो रही हैं, तो आया वहाँ मशीनरी आ चुकी है गवर्नमेंट की तरफ से या खुद लोग खरीदते हैं? क्योंकि फल लगाने की, फल तोड़ने की, फल की देखभाल करने की, ये सारी सहूलियात हैं। क्योंकि जर्मनी में जब हम अंगूरों के बाग देखते हैं, छोटे छोटे पौधे होते हैं, तो अंगूर फल देना शुरू हो जाते हैं 2-3 साल में। वहाँ भी कोई ऐसे इंतजाम हो चुके हैं क्या? जो जिम्मेदार हैं, किसान जो है, उसने उन्होंने वो अपनी मशीनें वगैरह सारी खरीद ली हैं, सेब के बागात हैं, अखरोट है, खुमानी है। तो ऐसी सहूलियात हैं उनको, जो जदीद नई टेक्निक आई हुई है। नहीं, जदीद तरीके से भी वो काम कर रहे हैं, लेकिन कुछ गवर्नमेंट की तरफ से उतनी साथ में कॉपरेट नहीं किया जाता, उनको तावन नहीं किया जाता। और जो मेहनत मेहनत के मुकाबले में उनको उस कदर फल नहीं मिलता, जिसकी वजह से इस दफा वो किसान नाराज हो गए थे कि हमने बड़ी मेहनत की है और हमारे फलों की अच्छी कीमत नहीं मिल रही है। ठीक। इस वजह से वो नाराज भी थे। ये सिर्फ आपका मसला नहीं है, पूरी दुनिया के किसानों का मसला है। या जर्मनी में, बेल्जियम में भी बेचारे जो जिम्मेदार होते हैं, किसान होते हैं, उनको उनकी मेहनत का सिला नहीं मिलता जितनी वो। क्योंकि जो जिम्मेदार किसान है, वो साल के 12 महीने काम करता है, 24 घंटे उसका जो सा जेन है फसलों की तरफ रहता है। यहाँ बड़े बड़े अमीर लोग भी हैं, लेकिन जो जिम्मेदार हैं वो उसी में रहते हैं।
تو یہ تو شکوہ گلہ ساری دنیا کے جو ذمہ دار ہیں کسان طبقہ ہے وہ کرتا ہی رہتا ہے، دودھ والے بھی کرتے رہتے ہیں، مویشی والے بھی کرتے رہتے ہیں، ہم نے دیکھا یہاں ہڑتالیں وغیرہ تو ہوتی رہتی ہیں۔ اب چلتے ہیں، ہم آپ کا کلام سنیں گے کہ کیا آج ناظرین کو اپنا کلام سنائیں گے، اور یہ آپ کا اپنا ذاتی کلام ہے؟ جی بالکل، میں کلام اپنا لکھتا ہوں، اپنا کلام بناتا ہوں، ٹھیک، غزلیں اور نغمے وغیرہ۔ اچھا جی، تو اب جی، اور اب نظمیں بھی لکھتا ہوں۔ ہاں جی، اب ہم آپ کی کوئی غزل، کوئی نغمہ، کوئی نظم سنیں گے، ساری دنیا اس وقت آپ کو سن رہی ہے جی۔ جی چلو ٹھیک ہے، میں عرض کرتا ہوں۔ ارشاد۔ دنیا دل میں مہتاب نے دستک دی ہے مرحبا، جی دنیا دل میں مہتاب نے دستک دی ہے مرحبا، خدا سلامت رکھے میری راتوں کو روشن کرے، واہ، نہ وصلتوں کی آرزوئے، نہ وصلتوں، نہ وصلتوں کی آرزوئے، نہ خواب وصلتوں کے، واہ پھر کیوں کوئی یاد کرے، پھر کیوں کوئی جتن کرے، واہ جی واہ، پھر کیوں کوئی یاد کرے، پھر کیوں کوئی جتن کرے، دور سے کرتا ہوں دیدار چاند کا بھی تمہارا بھی، واہ، دور سے کرتا ہوں دیدار چاند کا اور بھی تمہارا بھی، تمہارا بھی، واہ جی واہ، چاہت قریب آ کر ملنے کی تیز دل کی دھڑکن کرے، واہ چاند کرتا نہیں وعدہ شکنی، آتا ہے نیل گگن میں نظر، واہ جی واہ، چاند کرتا نہیں وعدہ شکنی، آتا ہے نیل گگن میں نظر، واہ اس پر تو یقین ہے مگر دنیا پر اعتبار واہ نہیں، جی واہ، دنیا پہ اعتبار نہیں، چاند نیل گگن میں آ جاتا ہے۔ ہاں جی، اور سنائیے۔ چاند جاگتا ہے میری طرح رنجیدہ خاطر ہے، ٹھیک، چاند جاگتا ہے میری طرح رنجیدہ خاطر ہے، دنیا سے نہیں امید وفا، تیرا مجھے انتظار نہیں، واہ دنیا سے نہیں امید وفا، تیرا مجھے انتظار نہیں، کون کر پایا ہے تخیلات قلبی کا اندازہ، ہم، کون کر پایا ہے تخیلات قلبی کا اندازہ، واہ بلا زباں سے کتنی باتیں وہ نیک چلن کرے، واہ، خدا سلامت رکھے میری راتوں کو روشن کرے۔ آمین، بہت زبردست، بہت زبردست، خدا سلامت رکھے۔ آپ نے بہت اچھا کلام سنا دیا، یقیناً ناظرین کو پسند آیا ہوگا۔ اگلی دفعہ ہم ان کا ویڈیو کلام سنیں گے، یہ ویڈیو بھیجا کریں گے، ہم اپنے اسٹوڈیو میں سنائیں گے، اور پوری دنیا کے کشمیری اور پوری دنیا میں جہاں اردو سمجھی بولی دیکھی جاتی ہے، انڈین ہیں یا پاکستانی ہیں یا بنگلہ دیش ہیں اور یا افغانستان کے ہیں، یا جہاں بھی اردو سمجھی بولی جاتی ہے وہاں آپ کا کلام جائے گا۔ تو آپ کا بہت شکریہ۔ تو لگتا ہے آپ نے کشمیر کے پہاڑوں پہ بیٹھ کے یہ کلام لکھا ہے، وہاں چاند قریب آ جاتا ہے، آپ نے اپنی نظم میں کلام میں چاند کا خوب چرچا کیا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ، انشاءاللہ سے آپ سے دوبارہ رابطہ ہوگا،
اور یقیناً ناظرین کو آپ کا یہ کلام بڑا پسند آئے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ جی تو ناظرین، ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ ہم نے اپنے چینل سے نامور شعراء اور گمنام شعراء جو چھپے بیٹھے ہیں کہیں، ان کو سامنے لے کے آنا ہے، آپ کے دکھانا ہے۔ ناظرین، اگر آپ بھی کوئی پروگرام ہمارے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، دیکھیں کہ آج ہی ان سے رابطہ ہوا، انہوں نے نظم سنا دی۔ اگر آپ کوئی نظم سنانا چاہتے ہیں، کوئی قصہ، کوئی واقعہ، کوئی غزل سنانا چاہتے ہیں، کوئی گیت گنگنانا چاہتے ہیں، تو ہمارے چینل پہ رابطہ کریں۔ ہم آپ کی جو آواز ہے یا آپ میں جو چھپا ہوا رستم ہے، چھپا ہوا ٹیلنٹ ہے، میں چاہتا ہوں کہ پوری دنیا کو پتہ چلے کہ آپ کیا کیا کر سکتے ہیں۔ اس لیے تو کہتے ہیں ہمارا چینل بھی سبسکرائب کریں، ہمارے چینل کو دوسروں کو بھی بتائیں کہ ہمارا ایک چینل ایسا ہے کہ جو فیملی کے ساتھ بیٹھ کے، دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے دیکھا جا سکتا ہے اور سنا جا سکتا ہے۔ یقیناً آپ کو یہ ہمارے پروگرام پسند آئیں گے۔ اور نصیر کو اجازت دیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ چینل کھلتا نہیں، لنک کھلتا نہیں۔ ان سے ہر دفعہ یہی درخواست کی جاتی ہے کہ نام میرا نصیر احمد، یہ سیو کر لیں، نمبر کو سیو کر لیں، تو پھر چینل آرام سے کھل جائے گا۔ کوئی ایسی ہماری پروگرام نہیں ہوتے جس میں نفرت کا پہلو ہو، کسی سیاسی پارٹی کے خلاف نہیں، ہم کسی مذہبی گفتگو کو ایسا نہیں کرتے جس کی وجہ سے نفرتیں بڑھتی ہیں۔ ہمارا کام تو پیار و محبت تقسیم کرنا ہے، جہاں تک پہنچے۔ نصیر کو اجازت دیجیے۔ ناظرین، اگر آپ سن رہے ہیں یہ میرا پیغام، تو فوری طور پہ واٹس ایپ پہ میسج کریں، میں آپ کا کلام سنوں گا، آپ کی باتیں سنوں گا، آپ کی قصے کہانیاں سنوں گا، اور آپ کے روزمرہ کی زندگی کے حالات ہم پتہ کریں گے۔ تب تک خدا حافظ، السلام علیکم۔